खुदावन का जिंदगी बख्श कलाम, जो छुटकारा देने वाला, जो जिंदगी देने वाला, जो सलामती देने वाला, जो बरकतें देने वाला, जो शिफा देने वाला है, वो आपके लिए लेकर हाजिर हूं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। खुदावंद के कलाम की तरफ चलते हैं। जो स्क्रिप्चर अभी बेटी अनीता ने पढ़ा है वो हम नए अहदनामे में से पढ़ा गया अमाल की किताब में से, और ये वो दिन था जिसको पेंतिकोस्त का दिन कहते हैं। और पेंतिकोस्त पर भी हम बहुत सारी इन बातों के बारे में सीखते हैं। हम योएल नबी के सहीफे में से जो कुछ सीख रहे हैं हम उसी में वापस जाते हैं। योएल नबी का सहीफा, उसका 2 बाब, 2nd चैप्टर, हमने 2nd चैप्टर में 2 वीक गुजारे हैं पहले भी, जिसमें डिफरेंट टॉपिक्स थे, और आज हम उसके तीसरे टॉपिक में चलते हैं। और तीसरा टॉपिक जो है वो खुदावन का वो वादा है जो उसने किया कि मैं आखिरी दिनों में हर फर्द बशर पर अपने रूह में से उंडेलूंगा। पर इससे पहले कि हम इसको सीखें, हम जो पीछे हमने 2-3 बातें सीखी हैं उसमें चलते हैं और अपनी मेमोरी को रिफ्रेश करते हैं कि क्या हमने सीखा था। यहां पर जब 28 आयत, दूसरे बाब की 28 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहां पर लिखा है 28 और 29 आयत को, और इसके बाद जोएल दूसरा बाब और उसकी 28 आयत में से जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है इसके बाद। तो हम सवाल पूछ सकते हैं, सवाल कर सकते हैं, किसके बाद? When? अगली बात हम नहीं पढ़ते, अभी आयत का अगला हिस्सा नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे और इसके बाद, ताकि हम किसके बाद जो है उसको पहले सीख लें, उसको पहले फाइंड आउट कर लें, उसको पहले क्लियर कर लें कि किसके बाद। तो उसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा। जो पहले वाले जो ये 6ठा नंबर है पॉइंट, ये 6 नंबर पॉइंट है, और अगर इसको हम आज सीखने जा रहे हैं तो हमें पहले पता होना चाहिए कि इससे पहले जो कुछ हमने सीखा है वो क्या है, और जो संडे को आते रहे उन्होंने तो सीखा है, और जो शायद ऑनलाइन भी किसी ने सीखा हो। अगर नहीं तो मैं सिर्फ थोड़ा सा रिपीट करूंगा, तो मगर अच्छा है कि पिछले जो मैसेजेस हैं उनको देख लिया जाए, जहां जिस दिन हमने योएल नबी की किताब को शुरू किया था। हम पीछे जाते हैं, चार नंबर पॉइंट जो हमने इसमें से सीखा था, उसमें वो भी 2nd चैप्टर में ही था, 12वीं आयत से। मगर अगर हम उसकी योएल की दूसरे बाब की पहली आयत में चले तो लिखा है, सयून में नरसिंगा फूंको, मेरे कोहे मुकद्दस पर सांस बांधकर जोर से फूंको, मुल्क के तमाम बाशिंदे थर्राएं, क्योंकि खुदावन का रोज़े अजीम रोज चला आता है, बल्कि आ पहुंचा है। अंधेरे और तारीकी का रोज, अब्र सया और जुल्मत का रोज।
کہ خداوند کا وہ دن، خداوند کا the day of the Lord، خداوند کا وہ روز چلا آتا ہے، بلکہ وہ آ چکا ہے، آ گیا ہے وہ روز. The day of the Lord is coming, but or it is even at hand، کہ وہ آ چکا ہے، وہ پہنچ چکا ہے خداوند کا روز. اگر بائبل میں ایسا لکھا ہے تو وہ روز کتنی دور ہوگا ہم لوگوں سے، وہ دن کتنی دور ہوگا خداوند کے آنے کی دن، وہ سیکنڈ کمنگ آف جیسس کرائسٹ کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے کہ جس دن خداوند یسوع مسیح آئیں گے. اور اگر ہم پیچھے متی کی انجیل میں جاتے ہیں 24 باب میں، تو وہاں پر بھی ہم یہ چیزیں سیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے آنے کی جو نشانیاں بتا رہے ہیں، اس میں بہت سی نشانیاں یہ ہیں، اور انہوں نے خود بھی یہی ایک بات کا ذکر کیا. ہم تھوڑی ایک دو آیتیں پڑھیں گے بعد میں، کہ وہ روز، وہ اس دن اندھیرا ہو جائے گا، تاریکی ہو جائے گی، اور وہ اس دن بڑی ہی مصیبت کا وہ دن ہوگا میرے اور آپ کے لیے نہیں اگر ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں. وہ ان کے لیے جو خداوند کے ساتھ نہیں چلتے، یا اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتے، یا اس کی باتوں کو اپنی زندگی میں قبول نہیں کرتے، ان کے لیے وہ دن بڑی تکلیف اور مصیبت اور پریشانی کا وہ دن ہوگا. لکھا ہے کہ لوگ آسمان پر دیکھیں گے خداوند یسوع کو آتے، اور لوگ چھاتی پیٹیں گے. مگر میں اور آپ اگر اس کو ہم نے قبول کیا ہے اور اس کو اپنا خداوند جانا ہے، تو ہم ان لوگوں میں نہیں شامل ہوں گے جو چھاتی پیٹیں گے، بلکہ ہم خداوند کے ساتھ ہی ہوں گے. ہاللیلویا، پریز گاڈ، ہم خداوند کے ساتھ ہی ہوں گے. اور اس کے بعد ایک اور آگے چلتے ہیں، جیسے 28ویں آیت میں پڑھا نا کہ اور اس کے بعد، کس کے بعد؟ سب سے پہلی بات خداوند یہ کہتا ہے کہ توبہ کرو، کال ٹو ریپینٹنس، توبہ کے لیے جو بلاہٹ ہے. دوسرے باب کی 12ویں آیت سے 17 آیت تک اس میں خداوند کہتا ہے کہ پہلے توبہ کرو، میری طرف رجوع لاؤ، اپنے کپڑوں کو نہیں پھاڑو، اپنے دل کو چاک کرو. آمین. اور اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ 15ویں آیت سے لے کر 17 آیت تک لکھا ہے. پھر سے خدا کہتا ہے سیون میں نرسنگا پھونکو. بڑے غور سے سنیے گا کہ کیا کرنا ہے، جس کے بعد خداوند نے وہ جو آج ہم نے پڑھا وہ ہوگا. ٹھیک ہے، خداوند کہتا ہے تو پہلے تو توبہ کرو، میری طرف رجوع لاؤ، میری طرف پھرو، تاکہ خداوند جو رحیم اور کریم ہے، جو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، وہ اپنا قہر کرنے سے باز رہے. تو 15ویں آیت سے لکھا ہے کہ سیون میں نرسنگا پھونکو اور روزے کے لیے ایک دن مقرر کرو، مقدس محفل فراہم کرو، تم لوگوں کو جمع کرو. 28 آیت میں پڑھا نا اس کے بعد. تو ہم سیکھ رہے ہیں کہ کس کے بعد. پہلے بات خدا کہتا ہے کہ توبہ کرو، توبہ کرو، میری طرف پھرو، میری طرف رجوع لاؤ. اور پھر کیا کرو؟ سیون میں نرسنگا پھونکو، یعنی اعلان کرو، اناؤنس کرو. کس بات کے لیے؟ روزے کے لیے ایک دن مقرر کرو، مقدس محفل فراہم کرو. ایک دن مقرر کرو روزے کے لیے. مقدس محفل کا مطلب ہے پریئر میٹنگ، عبادت کی ایک محفل جو ہے اس کا ارینج کرو. اور کیا کرو؟ تم لوگوں کو جمع کرو. ہم لوگوں کو پارٹی کے لیے، طرح طرح کی اور سیلیبریشنز کے لیے لوگوں کو جمع ضرور کرتے ہیں. پریئر میٹنگ کے لیے بھی جمع کرنے کی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جمع ہونے کے لیے، پر لوگ پارٹی میں ضرور چلے جائیں گے. پریئر میٹنگ میں سوچ سمجھ کے جاتے ہیں، جائیں کہ نہ جائیں. آج طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بارش ہو رہی ہے، موسم ٹھیک نہیں ہے، سنو پڑ رہی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، لانڈری کرنی ہے، اور بہت ساری باتیں ہیں. ہم بہت سارے ہمارے پاس بہانے ہوتے ہیں، مگر پارٹی کے لیے کوئی کسی کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوتا. شاید بہت کسی کے پاس ہوتا بھی ہو، مگر پریئر میٹنگز میں، چرچ جانے کے لیے یا
سنڈے کے علاوہ کوئی اور بائبل سٹڈی ہوتی ہے, کچھ ہوتی ہے, ہمارے پاس بہت سے بہانے ہوتے ہیں کہ ہم نہ جائیں یا ہم نہ اس کا ارینجمنٹ کریں. ہم کہتے ہیں آج یہ گھر میں نہیں ہے, آج وہ گھر میں نہیں, آج اس کی چھٹی نہیں ہے, آج اس کی چھٹی نہیں ہے. ایک دفعہ بہت پرانی بات ہے, بزرگاں تھی, کوئنس کی بات ہے, تو چرچ کی ہمارے ممبر تھے, ان کو ہم نے کہنا کہ آنٹی جی ہم نے آپ کے گھر میں پریئر کے لیے آنا ہے. تو کہنے لگے اب بیٹا وہ نا میں بتاؤں گی میرے بیٹے کی چھٹی ہوتی ہے, وہ میری بہو بھی کام پہ جاتی ہے اور اس کی ان کی الگ الگ چھٹی ہوتی ہے, تو پھر میں بتاؤں گی. پھر 2-4 مہینے گزر گئے, تو پھر ان کو کہا, پھر ان سے کہا کہ آنٹی آپ کے گھر پہ پریئر کے لیے آنا مانگتے ہیں ہم. تو کہنے لگی بیٹا ہم لوگ نا موو کر رہے ہیں, تو نئے گھر میں جائیں گے نا تو وہاں پہ بلائیں گے آپ کو نا. اوکے. میں اس وقت پاسٹر نہیں تھا, ہم لوگ پاسٹر نہیں تھے اس وقت, ویسے ہی ہم لوگ ضرور پریئر کے لیے جایا کرتے تھے. تو ویسے دل کرتا تھا کہ کسی دن ان کے ساتھ آنٹی کے ساتھ جائیں, ان کے پاس گھر میں بیٹھے دعا کریں. پھر کوئی موو جب ہو گئے دوسرے گھر میں, تو پھر ایک دن میں نے کہا ٹھیک ہے آپ موو ہو گئے تو چلو اب آپ دوسرا گھر ہم آتے دعا کے لیے آتے ہیں آپ کے پاس. کہنے کی نہیں میں نا بتاؤں گی آپ کو, ہم نے ابھی نا فرنیچر لینا ہے, فرنیچر وغیرہ صوفے لینے ہیں تو صوفے وغیرہ لے لیں, تو پھر نا ہم نے ڈائننگ ٹیبل بھی لینی ہے, تو پھر میں آپ کو بلاؤں گی. اوکے. پھر ویٹ کیا, 2-4 مہینے میں گزر گئے. پوچھا کہ آپ نے صوفے وغیرہ, ہاں بیٹا وہ آ گئے, صوفے آ گئے ہیں, ڈائننگ ٹیبل بھی آ گئے, سب کچھ آ گیا, تو اب ہم آپ کو بلائیں گے. اچھا اوکے. 2-3 مہینے پھر گزر گئے. پھر پوچھا آنٹی سے, ہاں وہ بس میں نے اپنے بچوں کو کہا ہے جس دن اس کی چھٹی ہوگی نا بتائیں گے, اس دن آپ آنا دعا. میں نے کہا آنٹی جی اور کسی کی ضرورت نہیں ہے آپ کو ویٹ کرنے کی کہ کون گھر میں ہوگا کون نہیں ہوگا, ہم صرف آپ کے ساتھ دعا کرنے کے لیے. نہیں بیٹا نہیں میرا اچھا نہیں لگتا, آپ خدا کے قدم تو نہیں سارے گھر میں ہونے چاہیے. اوکے. وہ تھوڑے دنوں کے بعد مطلب اس بات کو, یہ سارے پروسیس کو تقریباً 2 سال نکل گئے, اور آنٹی جی نے ان کے پاس موقع نہیں مل رہا کہ وہ گھر میں دعا بھی کروائیں یا بلائیں, پاسٹر کو بلائیں. پاسٹر ہمارے دوسرے اور تھے, ظاہر ان کے ساتھ ہم نے جانا, میں تو اس وقت ورشپ کیا کرتا تھا. تو وہ 2 سال گزر گئے, تقریباً 2 سال 1-2 مہینے ہو گئے, تو پتہ لگا آنٹی جی بیمار ہو گئی, سخت بیمار ہوئی اور خدا ان کے پاس چلی گئی, اور ہم پھر ان کے گھر افسوس کرنے کے لیے گئے. میں صرف آپ لوگوں کو یہ ایک بات بتا رہا ہوں کہ ہمارے پاس کتنے بہانے ہوتے ہیں کہ ہم خداوند کے پاک روح کو اپنی زندگی میں کام نہیں کرنے دیتے. ہمارا خداوند کا پاک روح ویٹ کرتا رہتا ہے کہ میں کس دن ان کے گھر میں دعا بندگی ہو, کس دن یہ مقدس محفل فراہم کریں, کس دن لوگوں کو جمع کریں, کس دن لکھا ہے ایک لوگوں کو جمع, مقدس محفل فراہم کرو, تم لوگوں کو جمع کرو, جماعت کو مقدس کرو, بزرگوں کو اکٹھا کرو, بچوں اور شیر خواروں کو بھی فراہم کرو. دلہا اپنی کوٹری سے اور دلہن اپنے خلوت خانے سے نکل آئے. کاہن یعنی خداوند کے خادم بھی ڈیوڑی اور قربان گاہ کے درمیان گریا جاری کریں اور کہیں اے خداوند اپنے لوگوں پر رحم کر کہ اپنی میراث کی توہین نہ ہونے دیں. تو جو خداوند کے کلام میں ہم نے پڑھا ہے کہ خداوند کا وعدہ ہے کہ وہ اپنے روح کو ڈالے گا, وہ جو اسکرپچر شروع ہوتا ہے 28ویں آیت جو ہے دوسرے باب کی, وہاں سے لکھا ہے اس کے بعد. تو میں آپ کو صرف بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو ہم نے 2 ہفتے بعد سیکھنی ہے چیزیں, وہ چیزیں ہیں. اس کے بعد خدا کہہ رہا ہے کہ میں اپنے روح کو نازل کروں گا, اپنے روح کو لوگوں پر انڈیلوں گا, ہر فرد بشر پر انڈیلوں گا. اور ایک بات اور, اب لوگوں نے توبہ کر لی, لوگوں نے گھر میں پریئر میٹنگز شروع کر لی, جہاں پر ہیکل میں بھی بلایا گیا وہاں پہ بھی محفل ہو رہی ہے, لوگ جمع ہو رہے ہیں, بزرگ جمع ہو رہے ہیں, بچے بھی آ رہے ہیں, جوان بھی آ رہے ہیں. تو پھر خدا نے کہا کہ ٹھہرو, اس سے پہلے کہ میں تمہیں روحانی برکتیں دوں, تمہیں میں جسمانی برکتیں دیتا ہوں تاکہ تم سیٹسفائی ہو جاؤ. کیونکہ جب ہمارے پاس جاب نہیں ہے, پریشانی ہو رہی ہے, ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے, کپڑے نہیں ہیں, تو ہم سے دعا بھی نہیں ہوگی, ہم سے بائبل بھی نہیں پڑھی جائے گی. ہم کہیں گے چھوڑو پرے چرچ کیا جانا, ہمارے پاس کھانے کو تو ہے نہیں, ہمارے پاس پہننے
پھیلنے کو تو ہے نہیں. بیماری ہمارے گھر سے جاتی نہیں ہے, پریشانی ہمارے گھر سے جاتی نہیں ہے. چھوڑو پرے کیا پریئر میٹنگ میں جانا, یہ سب کچھ ڈرامے بازیاں ہیں پادریوں کی, جو یہ اس طریقے سے سب لوگوں کو کہتے رہتے ہیں. اس لیے خدا کہتا ہے کہ اگر تم نے توبہ کی ہے, مقدس محفل فراہم کی ہے, لوگوں کو جمع کیا ہے, روزہ رکھ کے دعا کرنی شروع کر دی ہے, تو سب سے پہلے میں تمہیں جسمانی برکتیں دوں گا. مٹیریلسٹک تھنگز, جو جسمانی فائنینشیل برکت, جسمانی آٹا, تیل, پانی اور جو کچھ بھی تمہاری ضرورتیں میں وہ پہلے پورا کروں گا, تاکہ تمہارا دل مطمئن ہو جائے, سیٹسفائی ہو جائے, تم خدا کی شکر گزاری کرنی شروع کرو اور تمہارے مائنڈ میں ادھر ادھر کا کوئی خیال نہ ہو, تمہارا دھیان میری طرف لگ جائے کہ میں نے تمہیں برکتیں دی ہیں. تو پھر اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنی روح میں سے انڈیلوں گا. امین. لاسٹ سنڈے کو ہم نے سیکھا تھا کہ خدا نے جو جسمانی برکتیں, نجات, جو 5واں پوائنٹ تھا, جو کہ ورس جوئل 2 چیپٹر 18 سے 27 آیت تک ہے, کہ خدا نے کہا نجات اور بحالی کا, ریسٹوریشن اینڈ ڈیلیورنس کا پرومس خدا نے پہلے کیا ہے, پاک روح سے بھرنے کا پرومس بعد میں کیا ہے. پاک روح کو کلیسیا پر انڈیلنے کا, پینتیکوست کا جو تجربہ ہے, اس کا وعدہ خدا نے بعد میں کیا. خدا نے پہلے کہا کہ تم نے توبہ کر لی ہے, تم نے پریئر میٹنگ شروع کر لی ہے, تم نے عبادتیں شروع کر لی ہیں, روزہ رکھ کے دعا بندی کرنی شروع کر دی ہے, تو میں تمہیں تمہاری جسمانی برکتیں اور فائنینشیل برکتیں یا کوئی بھی جو بھی ضرورت ہے تمہیں میں سیٹسفائی پہلے کرتا ہوں, پھر میں تمہیں اپنے روح سے بھروں گا تاکہ تم پھر پیچھے نہ مڑو اور تم اس روحانی خوراک کو لے کر سیر ہو. تو جسمانی برکتیں, نجات اور بحالی خاص کر جو ہے وہ خدا کے کلام میں لکھا ہے, جب ہم نے پڑھا تھا اس میں, تب خدا کو اپنے ملک کے لیے غیرت آئی اور اس نے اپنے لوگوں پر رحم کیا. پھر خدا نے اپنے لوگوں سے فرمایا میں تم کو اناج اور نئی مے اور تیل عطا فرماؤں گا اور تم ان سے سیر ہوگے. پھر خدا نے اپنے لوگوں سے فرمایا میں تم کو اناج تو سب جانتے ہیں, اناج روٹی پانی خوراک, آپ کا کھانا پینا جو ہے وہ اس کو اناج کہا گیا ہے. اور نئی مے جو ہے بائبل کے مطابق یہ خوشی ہے. آمین. جو خوشی ہے, سیلیبریشن ہے. پارٹیاں کرنا کوئی بری بات نہیں ہے, سیلیبریٹ کرنا, خوشیاں منانا بری بات نہیں ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں خداون کے لیے بھی محفلیں ارینج کرنا, خدا مقدس محفل کو بھی فراہم کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. یہاں پر خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے ایسا. اگر ہم کرتے ہیں تو پھر ہم خوشی سے خوشی کر سکتے ہیں. ہاللویا. ہم خوشی سے برتھ ڈے منائیں گے, ہم خوشی سے اپنی اینیورسریاں منائیں گے, خوشی سے اور جو بھی کرنا ہے ہم خوشی سے کریں گے. پریز گاڈ. تو اس لیے خدا نئی مے کا مطلب ہے خوشی اور شادمانی, اور تیل کا مطلب ہے بلیسنگز, جو خدا ان کی پراسپیرٹی, سکسیس. ہاللویا. تو اس کے بعد لکھا ہے, ہم آج کے پوائنٹ پہ آتے ہیں, چھٹا نمبر کا جو پوائنٹ ہے کہ خدا کہتا ہے کہ میں اور اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے اور تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے, اور میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر اپنی روح نازل کروں گا اور میں زمین و آسمان میں عجائب ظاہر کروں گا, یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کے ستون. اس سے پیشتر کے خداوند کا خوفناک روز عظیم آئے, آفتاب تاریک اور مہتاب خون ہو جائے گا. عزیزو, ہم یہاں پر جب 30 اور 31 آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے اور میں زمین اور آسمان میں عجائب ظاہر کروں گا, یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کے ستون. اس سے پیشتر کہ خداوند کا خوفناک روز عظیم آئے,
नजात पाएगा, क्योंकि कोहे सयून और यरूशलेम में जैसा खुदा ने फरमाया है बच निकलने वाले होंगे, और बाकी लोगों में वो जिनको खुदावन बुलाता है। खुदावन यीशु मसीह ने मत्ती 24 बाब में इन सब चीजों का जिक्र किया है, पर उससे पहले खुदावन हर एक फर्दे बशर पर अपने रूह को नाज़िल करना चाहता है, मुझे और आपको, कि वो रोज़ अजीम, वो रोज आए कि खुदावन इस दुनिया में आए, मुझे और आपको सबको, सारी हर फर्दे बशर पर वो अपने रूह में से उंडेलना चाहता है कि हर कोई शख्स रूह से भर जाए, विजन्स देखे और रोया देखे, ख्वाब देखें, प्रोफेसाई करे। प्रोफेसी का मतलब क्या है? नबूवत का क्या मतलब है? कि हम अपने आने वाले वक्त के या किसी के आने वाले वक्त को देख सकते हैं। खुदावन हमें गाइड कर सकता है कि क्या होने वाला है आने वाले टाइम पे, और वो सिर्फ हम इसी सूरत में होगा जबकि खुदावन अपना वादा हम सब की जिंदगी में पूरा करेगा। आमीन, पूरा करेगा। क्योंकि अजीजों, इस वक्त वो दिन अभी आया नहीं है, मगर this is a different one. I had some other ones. मत्ती की इंजील में चलते हैं 24 बाब में। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 24 बाब और उसकी 29-30 आयत हम पढ़ेंगे। लिखा है, और फौरन उन दिनों की मुसीबत के बाद सूरज तारीक हो जाएगा और चांद अपनी रोशनी ना देगा और सितारे आसमान से गिरेंगे और आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। ये सब कुछ योएल नबी की किताब में भी लिखा हुआ है, जो यीशु मसीह खुद अपने आने की निशानी बता रहे हैं। योएल नबी कह रहा है कि और मैं जमीन, योएल नबी के थ्रू खुदा कह रहा है कि मैं जमीन और आसमान में अजायब जाहिर करूंगा, और यानी खून और आग और धुएं के सतून, इससे पेशतर के खुदावन का खौफनाक रोज़े अजीम आए, आफताब तारीक और महताब खून हो जाएगा। और खुदावन यीशु मसीह एग्जैक्टली वो सेम बातें जो है वो अपनी आने की निशानियां बता रहे हैं। और फौरन उन दिनों की मुसीबत के बाद खुदावन यीशु मसीह कह रहे हैं कि सूरज तारीक हो जाएगा और चांद अपनी रोशनी ना देगा और सितारे आसमान से गिरेंगे और आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी, और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा, और उस वक्त जमीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों पर आते आते देखेगी। पर इससे पहले कि वो दिन आए, खुदावन यीशु मसीह, हमने नए अहदनामे में अमाल की किताब में भी अभी बाइबल रीडिंग में बेटी ने पढ़ा था, और योएल नबी के सहीफे में भी लिखा है, खुदा का कलाम कहता है कि इसके बाद मैं पाकरू को नाज़िल करूंगा, इससे पहले कि वो दिन आए। इसके बाद, किसके बाद? हमने कुछ बातें सीखी हैं, जल्दी से हम इसको खत्म करेंगे। हमने सीखी हैं बातें, किसके बाद खुदावन का पाकरू नाज़िल होगा? जब हम तौबा करेंगे, खुदावन की तरफ रुजू लाएंगे, मुकद्दस महफिलें फराहम करेंगे, रोजे के लिए एक दिन मुकर्रर करेंगे, महीने में, हफ्ते में जरूर एक दिन रोजा रखें। खुदावन के लोग, खुदावन की कलीसिया एक अपने दिल में ठहरा लिया करें कि हमने फलाने दिन रोजा रखना है और खुदावन की हजूरी में दिन गुजारना है, खुदावन के साथ बातें करनी है, उसके साथ फेलोशिप में हमने वो टाइम गुजारना है। ठीक है? और उसके बाद जो काहिन है वो भी दुआ में मशगूल हो जाएं, लोगों को, बड़ों को, बच्चों को, जवानों को, बुजुर्गों को, सबको जमा करें और दुआ करें, और फिर खुदावंद आपको, मुझे, हम सबको मटेरियलिस्टिक बरकतें पहले देगा, हमारे लिए वो बरकतें पहले देगा जो उसने तैयार करके रखी हुई है। फिर वो कहता है, इसके बाद मैं अपने रूह में से
दे लूंगा, इससे पहले कि वो दिन आए, जिसका जिक्र यहां पर हो रहा है। इफिसियों के खत में चलते हैं 5 बाब में, इफिसियों 5 बाब, Ephesians chapter 5, इफिसियों 5 बाब और उसकी आयत मैं आपको बताता हूं, उसकी 14 आयत से हम पढ़ते हैं। लिखा है, इसलिए वो फरमाता है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ में चमकेगा। और इसके बाद वार्निंग है, उसके बाद कलीसिया के लिए वार्निंग है। किस लिए वार्निंग है? क्योंकि वो दिन बहुत करीब है, वो रोज़े अज़ीम, खुदावंद का वो दिन जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह ने आना है, वो बहुत करीब है। उससे पहले और भी कुछ बातें होनी है, पर हम अपने आप को कैसे तैयार करें, किस तरीके से हम अपने आप को तैयार करें। यहां पर खुदावंद का कलाम हमें बताता है कि ऐ सोने वाले जाग, ऐ सोने वाले जाग। इफिसियों 5 बाब और उसकी 14 आयत में पढ़ा है, ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह का नूर तुझ पर चमकेगा। मुर्दों में हम मरे हुए तो नहीं है ना, जो खुदावंद का कलाम कह रहा है मुर्दों में से जी उठ। हाँ, अब हो सकता है रूहानी तौर पर मुर्दा हो, स्पिरिचुअली डाइड हो, हम स्पिरिचुअली डेड हो, हमारी जिंदगी रूहानी तौर पर मुर्दा हो। इसलिए खुदावंद का कलाम कह रहा है कि ऐ सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो खुदावंद का नूर तुझ पर चमकेगा। आमीन, खुदावंद का नूर तुझ पर चमकेगा। और आगे लिखा है, बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानिंद चलो, और वक्त को गनीमत जानो। आमीन। वक्त बहुत थोड़ा है, मेरे और आपके पास भी और इब्लीस के पास भी। इसलिए इब्लीस, शैतान, वो डेविल जो है, सेटन, वो ओवर टाइम कर रहा है कि खुदा के लोगों को किसी ना किसी तरीके से गुनाह की जिंदगी में डाला जाए। छोटे बच्चों को, बड़े बच्चों को, जवानों को, बुजुर्गों को, इससे पहले कि वो खुदावंद का रूह उन पर नाज़िल हो, इब्लीस चाहता है कि इनको मैं अपने डीमंस, अपनी दुष्ट आत्माओं से, अपनी बदरुओं से इनको भर दूं, ताकि ये गलत काम करते फिरें, ये बेदीनी की तरफ काम करते फिरें, ये गुनाह की जिंदगी गुजारें, ताकि आसमान में ना जा सके, खुदावंद यीशु के पास ना जा सके, और हमेशा की जिंदगी के जो इस खुदा ने वारिस बनाया है, वो हमेशा की जिंदगी इनसे छीन ली जाए। किताबे हयात में जो इनके नाम लिखे गए हैं, वो नाम मिटा दिए जाएं। इब्लीस ये चाहता है। इसलिए खुदावंद का कलाम कहता है, और वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं, दिन बुरे हैं। इस सबब से नादान ना बनो, बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। बेवकूफ ना बनो। जैसे हम किसी को कोई गलत काम कर रहा होता है ना, कोई बच्चा या कोई, उसको कहता है ना, अक्ल करो, ऐसे जैसे बोलते हैं ना, जो गुस्से में बोलते हैं। खुदावंद का कलाम भी ऐसे करे, हमें इस वक्त हम ये सोचे कि हो सकता है अगर हमारी जिंदगी में इस किस्म की सिचुएशन, तो खुदावंद का कलाम हमें कह रहा है, और वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं। इस सबब से नादान ना बनो, अकल करो, कोई नादान ना बनो, बल्कि खुदा की मर्जी को समझो कि क्या है। और खुदा की मर्जी अजीजों ये है कि हम पहले तौबा करें, उसकी तरफ रुजू लाएं, उससे माफी मांगे, अपना दिल उसके साथ लगाएं, और उसके बाद रोजे का ऐलान करें, दुआ बंदगी का ऐलान करें, मुकद्दस महफिलें फराहम करें, लोगों को जमा करें, बुजुर्गों को जमा करें, बच्चों को जमा करें, और फिर उसके बाद खुदावंद हमें बरकत दे, अपनी मटीरियल जो हमारी जरूरतें हैं उसकी में भी बरकत दे, और अपने रूह से भी भरे। क्योंकि आगे लिखा है कि उसकी मर्जी, क्योंकि यही है कि वो ऐसा करना चाहता है कि
नादान न बनो बल्कि खुदावन की मर्जी को समझो कि क्या है, और शराब में मतवाले ना हो बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या है होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। हालेलुया। सब बोलेंगे रूह से मामूर होते जाओ, रूह से मामूर होते जाओ, रूह से मामूर होते जाओ। प्रेज गॉड। क्योंकि हमने योएल नबी के सहीफे में जो अभी हमने तलावत की थी खुदावन के कलाम की, उसमें लिखा था कि खुदावन अपने रूह को उंडेलेगा हर फर्द बशर पे, सब जो भी नबूवत करेंगे और रोया देखेंगे, ख्वाब देखेंगे, सब बेटे बेटियां सर्वेंट्स जो भी है। और उसके बाद वहां पर लिखा हुआ है और जो खुदावन का नाम लेगा वो नजात पाएगा। तो पौलुस रसूल भी उसी बात को रिपीट करता है। वो कहता है क्योंकि जो कोई खुदावन का नाम लेगा नजात पाएगा, मगर जिस पर वो ईमान नहीं लाए उससे क्यों कर दुआ करें। जो यीशु पर ईमान नहीं लाया उससे वो क्यों दुआ करेगा, क्यों किस तरीके से नजात पाएगा, उसका नाम कैसे लेगा। तो अजीजों, इसीलिए ये मुनादी कोशिश करते हैं हम कि ये मुनादी खुदा की पूरी कोशिश है, खुदा पूरा काम कर रहा है, वो अपने लिए अपने खादमों को उठाता है, तैयार करता है, चुनता है, ताकि उसके कलाम की मुनादी दुनिया के कोने कोने में हो जाए। तो लिखा तब खात्मा होगा, आमीन, ताकि किसी के पास कोई बहाना न रहे कि हमें बताया नहीं गया कि यीशु मसीह कौन था, या यीशु मसीह क्या है, या यीशु मसीह क्या कर सकता है। वो नजात दहिंदा है, वो मुनज्जी है, वो बचाने वाला, छुड़ाने वाला है, हमें नर्क से, हमें दोजख से, हमें उस जहन्नम से वही बचाने वाला खुदा है। लोग कहेंगे हमें बताया क्यों नहीं गया, इसलिए लिखा है कि खुदा के कलाम की मुनादी दुनिया के कोने कोने में हो जाए, ताकि फिर खात्मा होगा, ताकि किसी के पास बहाना ना रहे कि मुझे बताया नहीं गया, मुझे बताया नहीं गया। और फिर भी बहुत सारे लोग सुनने के बावजूद रिजेक्ट करेंगे, इनकार करेंगे, और वही लोग खुदा का निशान आसमान में जब नजर आएगा तो वही लोग होंगे जो छाती पीट रहे होंगे कि ओहो ये क्या हो गया, हमें तो उसने बताया था, हमें तो पास्टर मैक्सवेल ने बताया था, हमें तो पास्टर डेरिक ने बताया था, हमें तो वो इवेंजलिस्ट अनील ने बताया था, हमें तो मेट्रोपोलिटन चर्च के और लोगों ने, कांग्रीगेशन ने, कलीसिया ने बताया था, पास्टर जब्दियल ने, पास्टर जेकब ने बताया था कि यीशु मसीह ही खुदावंद है, तो हमने उस पर अमल नहीं किया, रिजेक्ट किया है, और वो लोग छाती पीटेंगे। इसलिए पौलुस भी नए आदमी में ये वार्निंग देता है, मगर वो कहता है कि मगर जिस पर वो ईमान नहीं लाए उस पर उससे क्यों कर दुआ करें, और जिसका जिक्र उन्होंने सुना ही नहीं उस पर ईमान क्यों कर लाएं, और बगैर मुनादी करने वाले के क्यों कर सुने। इसलिए असीसो ये मुनादी जो है की जाती है। और मैं खुदा उनका शुक्र करता हूँ अपने चर्च की कलीसिया के लिए, जो हमारी कलीसिया के मेंबर हैं, अपनी पूरी कोशिश करते हैं, पूरा जोर लगाते हैं। पहले पास्टर काशान भी काफ़ी उन्होंने भी मीडिया पर चर्च की जो चीज़ें थी उनको टेलीकास्ट किया, और उसके साथ साथ जो इक्विपमेंट है कि ताकि दुनिया तक ये कलाम को पहुँचाया जाए। भाई गोहर हमारे पास हैं, उनका माइंड हर वक्त यही सोचता रहता है कि इस मुनादी के कलाम को दुनिया तक पहुंचाने के लिए किस चीज की जरूरत है। कैमरा है, वाईफाई सिस्टम है, लाइटें हैं, ये सब कुछ वो भाई सोचते ही रहते कि ये क्या किया जाए कि दुनिया के सामने, दुनिया तक ये कलाम की मुनादी जो हो सके, ये कलाम दुनिया तक पहुंचाया जाए जो सच्चाई का कलाम है। क्योंकि खुदा का कलाम, जैसे वो पौलुस इफिसियों के खत में कहता है, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानी चलो और वक्त को गनीमत जानो, क्योंकि दिन बुरे हैं, थोड़े भी हैं, बुरे भी हैं इस वक्त। आमीन। आइए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, और खुदावंद अगर हमने तौबा कर ली है उसकी तरफ रुजू लाए, ऑफ कोर्स हम उसकी तरफ रुजू लाए तो उसके घर में है ना। और हमने इस बात के लिए भी आज हम वादा करें कि हम मुकद्दस महफिलें फराहम करेंगे, और बहुत से घरों में होनी शुरू हो गई हैं। पिछले 1-2 हफ्ते से कलाम सुनने के साथ साथ बहुत से घरों में इबादतें शुरू हो गई हैं।
मुकद्दस महफिलें फराहम होनी शुरू हो गई, बाइबल स्टडी, बाइबल प्रेयर मीटिंग्स भी शुरू हो चुकी हैं, मगर और की ज़रूरत है। जो ख़ानदान रह गए वो भी इस बात को शुरू करें और हम खुदावंद से दुआ करेंगे। पास्टर ज़ब्दील प्लीज़ आप आ जाइए, हम खुदावंद की हुजूरी में दुआ में एक गीत गाएंगे कि खुदावंद मुझे छू और मुझे भर, खुदावंद के पाक क्रूस की से मामूर कर। हालेलुया। हम अपने कदमों पर खड़े हो जाएंगे। हालेलुया।